बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर कासिम खान। हमने पीछे एरीज, टॉरस, जेमिनी, कैंसर, लियो, वर्गो, लिब्रा, स्कॉर्पियो तक पढ़ लिया था। तो ये एपिसोड जो है ये सेजिटेरियस से शुरू होगी। हमने हमेशा ये कहा कि जो सेजिटेरियस है वो फंसा हुआ है। अब जाकर बड़ी देर के बाद उसे 9th से ट्राइन मिलना शुरू हुई और वो ट्राइन जो है वो सन वहाँ पर मौजूद है, वीनस वहाँ पर मौजूद है और 3, 4, 5 ये डेट्स हैं वहाँ पर मून भी है, उनके 10th में मरकरी है। तो उनके लिए भी बड़ी देर के बाद आप ये समझें कि ये जो भी 3, 4, 5, 6, 7 जो डेट्स होंगी इसमें उन्हें 4 बड़े प्लैनेट फेवर करने जा रहे हैं और वो हैं सन, मून, वीनस और मरकरी अपने घर में। तो बड़ी देर के बाद कहते हैं ना, कुफ्र टूटा खुदा खुदा करके। तो ये जो कुफ्र टूटा है खुदा खुदा करके, इसका फ़ायदा उठाएं। इन 4-5 दिनों में ये आपके लिए वीक अच्छा है, आपको फ़ायदा भी होगा, दूसरे लोग आपसे आकर मिलेंगे, आपको उनके साथ मिलकर कोलैबोरेशन करने का मौका मिलेगा, आउटर हेल्प मिलेगी, घर वाले लोग आपको फेवर करेंगे, पैसे आएंगे, आपका स्टेटस, ओहदा, रुतबा, मर्तबा बढ़ेगा। चूँकि आपका लॉर्ड भी वहाँ से उठकर 7th में चला गया है जेमिनी में, तो आपको लोगों की तरफ जाना पड़ेगा, झुकना पड़ेगा। लोगों की तरफ आप जब भी झुकेंगे तो उनसे आपको फ़ायदा होगा। और वो उठकर आपके अगर 10th में आकर बैठ गए हैं, जाकर 11th में बैठ गए हैं, तो ये साल या ये वीक, साल मैंने कह दिया, ये जो वीक होगा इसमें आपने ये बात याद रखनी कि आपकी अपनी एक्टिविटीज़ एंड क्रेडेंशियल्स काम नहीं आएंगे। आपको क्या करना है, आपको दूसरों की तरफ झुकना है, उनसे शराकतदारियाँ करनी है, उनसे फेवर लेनी है। एक वक्त होता है ज़िंदगी में जब आप खुद काम करते हैं तो उस खुद काम करने की एवज़ आपको पैसे आ जाते हैं, और एक टाइम वो होता है जब आदमी खुद से कोशिश करता है लेकिन उसे कोई पूछता नहीं, उसे दूसरों की तरफ झुकना पड़ता है। अनफॉर्चुनेटली आपकी जो प्लैनेटरी कंडीशन है, इन सारी अच्छी प्लैनेटरी कंडीशन के बावजूद भी आपको सैटर्न की स्क्वायर, तो आपको क्या करना है कि अपनी कोशिशों को लेकर इंडिविजुअली कोई भी काम करने की ज़रूरत महसूस ना करें। कोशिश करें कि आप दूसरों के लिए सर्विसेज दें। अगर आप दूसरों के साथ शराकतदारी करते हैं, दूसरों के जाकर जुड़ते हैं, अपनी एफ़र्ट्स करके उनको पूरी सर्विसेज देते हैं, तो वो आपको इस वीक में आपकी एफ़र्ट्स के अगेंस्ट काफ़ी सारा फ़ायदा देने के लिए तैयार हो जाएंगे। सो मेरी नज़र में हर एतबार से आपको दूसरों की तरफ झुकना होगा। आपके अपने एफ़र्ट्स काम नहीं करेंगी, और यही आपको बड़ा फ़ायदा है कि इस वक्त आपका टाइम है जहाँ पर दूसरों को आप अपनी ज़रूरत के लिए उनकी तरफ बढ़कर उनसे फ़ायदा ले सकते हैं। तो ज़िंदगी में कुछ लोग मुझे ये कहते हैं, जी मैं कभी किसी को मैंने काम नहीं कहा, मगर कुछ वक्त ज़िंदगी में ऐसे आ जाते हैं कि आदमी को ये काम कहने पड़ते हैं। अगर आप भी कह लेंगे तो कोई बात नहीं, अल्लाह खैर करेगा, आज टफ टाइम है तो कल ठीक हो जाएगा, मगर सेजिटेरियस आहिस्ता आहिस्ता बेहतरी की तरफ बढ़ते जा रहे हैं और उन्हें इन डेज़ में कामयाबियां होना शुरू हो जाएंगी। सैटर्न यहाँ तक है, आपको अगले इस साल के एंड तक तंग करेगा, लेकिन उसमें काफ़ी सारे महीने ऐसे आएंगे जिसमें आपको बेहतरियाँ होंगी, और ये वही उन बेहतरियों के महीनों में से एक महीना है जो आपको आकर कहीं ना कहीं से उन सारी मुश्किलात से छुड़वा देगा, और उनसे छूटने की वजह से ही आपको मेंटली तौर पर रिलैक्स होंगे, फ़ायदा होना शुरू हो जाएगा। क्लियर? वो तमाम लोग जो 21 दिसंबर से लेकर 21 जनवरी तक पैदा हुए हैं, कैप्रिकॉर्नियन के लिए कोई अच्छी खबर नहीं है। सिर्फ ये है कि उनकी 9th में आकर मरकरी सिर्फ टिक गया है। कैप्रिकॉर्नियन जो अपनी कोशिशें इस ख़ास महीने करेंगे उनको कोई फ़ायदा नहीं होगा। फिर मैंने बताया, क्लियर किया कि एक टाइम होता है जब आप खुद अपने एफर्ट्स करते हैं, आपको फ़ायदा नहीं होता। अरे फिर है एक आउटर हेल्प आती है। तो जब भी मरकरी जो है, मरकरी की एक ख़ास वजह है, मरकरी एक ख़ास चीज़ है कि जब भी ये 9th हाउस में आता है तो अल्लाह की रहमत आपके साथ लाता है। इससे जो इंडियन ट्रू एस्ट्रोलॉजर्स वो अल्लाह की रहमत का प्लैनेट भी कहते हैं। जैसे आपने सुना होगा और आपने देखा, अगर मरकरी का आप निशान देखें तो मरकरी ने सर पर एक ऐसे एक थाल सा उठाया होता है,
تو کہتے ہیں کہ اس میں جو چیزیں پڑتی ہیں وہی لکشمی ہیں، اور اسی لکشمی کی وجہ سے یہ بہت ہی کمال قسم کی سچویشنز کریٹ کرتا ہے. سو اس لیے کیپریکارنین کو کیا کرنا ہے کہ اپنے کلائنٹس، دوسرے لوگ جو آپ کے ساتھ آ کر جڑے، ان سے اپریسیشن لینی ہے. آپ ان کو بے شمار سروسز دیں گے، ان سے بے شمار آپ کو فائدہ ہوگا. جو کام آپ خود کریں گے، جیسے انویسٹمنٹس ہیں، اپنا پیسہ کبھی کہیں نہیں لگایا، گھر والوں پر بہت زیادہ خرچ کیا، کسی چیز پر بھی آپ نے پیسہ خرچ کیا تو اس کا کوئی ایڈوانٹیج نہیں ہوگا. سمپلی آپ کے لیے یہ مہینہ پیسے لینے کا مہینہ ہے، فیورز لینے کا مہینہ ہے، اپنی ایکٹیویٹی کر کے اس سے پیسے کمانے کا مہینہ نہیں ہے. گھر سے آپ کو ٹینشن رہے گی، بزنس آپ بالکل نہ کریں. اور میں نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ جو سیٹن ہے، سیٹن کبھی بھی بزنس کا لارڈ نہیں رہا. یہ اکیلا جب بھی ہوگا سروسز دلوائے گا آپ کو. تو اس کو کوشش کریں کہ لوگوں کے لیے سروسز دیں، ان سے آپ کو فائدہ ہو، آپ کی جان چھوٹی رہے گی. ایکویریس، وہ تمام لوگ جو بائی سن سائن 21 جنوری سے لے کر 21 فیبرری تک پیدا ہوئے ہیں ایکویریس، اور ایکویریس کا لارڈ پھر سیٹل. کیا بات! اب یہ بڑی حیران کن بات ہے، جو پروفیشنل اسٹرالرز ہیں کم ہیں، لیکن وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو سیٹن کیپریکارن میں ہے اور جو سیٹن ایکویریس میں، دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہے. تو یہ جو زمین آسمان کا فرق ہے، یہی ایکویریس کو بہت بڑا ایک ایڈوانٹیج دیتا ہے. اگر آپ اس وقت بھی دیکھیں تو جو ایکویرینز ہیں یہ سٹارز ہیں، اینڈ فل سٹار. ان کو روپیہ، پیسہ، ٹریولنگ، دوست، مستی، منورنجن، چلڈرن، بچے، گھر بار، ہر طرف سے فیور ہو رہی ہیں. اور یہ جو 2024 ہے، یہ ان کی زندگی میں ایک دی سپر سال ہوگا. تو میں بار بار یہ کہتا ہوں کہ یہ سال جو 2024 جون سے شروع ہوا ہے، جولائی 2025 تک رہے گا، اس میں ایکویریس دی الٹیمیٹ سٹار بن جائے گا. صرف کیپریکارن نہیں بنے گے، صرف ایکویریس، اور دونوں کا لارڈ سیٹرن ہے. بڑی ڈفرینٹ اسٹوری ہے، اس کو ہم کس دن پھر کر لیں گے. لیکن ایکویریس سٹار ہے، ان کے 9th کا 5ویں میں گھر بھرے ہوئے ہیں، 7واں بھرا ہوا ہے، 8واں بھرا ہوا ہے. ان کو دوستوں سے، آؤٹ سائڈر سے، فرینڈ سے، ہر اعتبار سے، ہر اینگل پر بے شمار فائدے ہوں گے. لوگ ان سے آ کر شراکت داریاں کریں گے، جو انہوں نے شراکت داریاں کی ہیں، پیار کیا ہے، جو پارٹنرز ہیں وہ بھی ان کو فائدہ دیں گے. کسی بھی طریقے سے انہیں کوئی ایسی چیز نہیں ہے. ہاں، جن کی اس وقت بٹوارے ہو رہے ہیں یا کسی ایسی طریقے سے کہ اس ویک میں انہیں جائیدادیں ملنی ہیں، تو ان کو کمرشل پراپرٹیز جہاں سے رینٹل انکم آئے وہ ان کو ملیں گی. تو آئی تھنک کہ کمرشل پراپرٹیز سب سے زیادہ فائدہ مند اس وقت ہیں. بلا وجہ ان ایکسپیکٹڈ گینز، ریٹرنز آئیں گے، ان کو انجوائے کریں. تو میں پھر بار بار کہہ رہا ہوں، ایکویریس والے لوگ ہر اعتبار سے جو آپ کے ذہن میں کویسچن آ رہا ہے، یہ پوچھ رہے ہیں ایکویرین، یہ سب کے سب اس وقت پورے ہو جائیں گے. ان کے لیے ڈیٹس ہیں 4، 5، 3، 6، 7، 8، 9. تو یہ ڈیٹس ان کے لیے دی الٹیمیٹ ڈیٹس ہیں. سن جائے گا، نو ٹینشن، نو اینگزائٹی، نو پریشر. ٹریولنگ کرنی ہے کرے، دوستوں سے ملنا ہے ملے، پارٹیاں کرنی ہیں پارٹیاں کریں، سیر کرنی ہے سیر کرنی ہے، پیسے کمائیں. شراکت داری میں جانا ہے نہیں جانا، یہ آپ کا فیصلہ. جو بھی آپ فیصلہ کریں گے آپ کو فائدہ دے گا. لوگ آپ کی عزت کریں گے، آپ کو آ کر پیسے دیں گے. پائسس لاسٹ، وہ تمام لوگ جو 21 فیبرری سے لے کر مارچ 21 تک پیدا ہوئے ہیں، پائسس ہمارے ساتھ. انفارچونیٹلی پائسس جو ہیں ان کے سیٹل اوپر آیا ہوا ہے، اور ساری کے ساری میجر پلانٹس ان کی اسکوائر میں ہیں، اور کوئی بھی ایسا سیارہ نہیں ہے جو ان کو بہت فیور کرے. تو ہم سوری اگین کہ پائسس کے لیے یہ ٹائم اچھا نہیں ہے. ان کو ڈپریشن ہوگا. جن چیزوں کو وہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ وہ ان کو ملیں گی، اس میں ڈیلیز آئیں گی. اور یہ جو انہوں نے ڈیلز کی ہوئی ہیں، کارسپونڈنس کی ہوئی ہیں، سروسز دی ہوئی ہیں، کام آگے بڑھا کر کیے ہوئے ہیں، جو کہ ان کے پیسے ان میں آنے بھی ان کو ڈیلے ہوگا. تو ہم سوری برا نہ منائیے گا کہ پائسس کے لیے جس طرح ایکویریس پوری طریقے سے اسٹارڈم کی طرف ہے، تو پائسس پوری طریقے سے ڈکلائن کی طرف ہے. اس سال انفارچونیٹلی آپ کو گزارنا پڑے گا. جو نیکسٹ ایئر ہوگا وہ پھر ایک ڈفرینٹ ہی سال ہوگا. مگر اس سال پائسس کے لیے کوئی بہت زیادہ کمال آسپیکٹس نہیں ہیں جس کی وجہ سے ہم انہیں کہیں کہ یہ ہفتہ ان کے لیے بہت ہی اعلیٰ ہوگا. ان سے صرف 7واں گھر جو ہے
वहाँ पर मरकरी अपने घर में है, वर्गों में। और भी मैं आपको फिर बताता चलूँ, जो पाइसेस है उससे जुपिटर का जो दूसरा घर है वो चौथा होता है, और मरकरी के भी घर चौथे चौथे ही होते हैं। तो ये जो स्क्वायर एक बनती है ना, इस सारा केंद्र भरता है, तो उसकी वजह से आपकी ज़िंदगी में थोड़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स आती हैं। लेकिन सातवां घर बनने से ये होगा कि अगर आप लोगों के लिए काम करें और आप कमर्शियल डील्स करें, या ऐसे मिडल मैन बन के काम करें। मिडल मैन होता है कि जब आप दो आदमी सौदा कर रहे हैं तो आप उसमें से सौदा करवा कर उसमें से पैसे खींचें, तो ये एक ही ऑप्शन होगा जहाँ से आपको फ़ायदा होगा। तो इसलिए कोशिश करें कि मिडल मैन बन के अपनी ज़िंदगी को बेहतर करें, उससे आपको फ़ायदा होगा। सॉरी अगैन, लेकिन पाइसेस के लिए ये वीक, इसमें जो डेट्स हैं वो 7 और 8 बहुत ही अच्छी हैं, 3, 4, 5 ऑर्डिनरी हैं, आगे फिर जाकर 8 और 9 भी ऑर्डिनरी हैं। तो ये जो डेट्स होंगे 6 और 7, इनसे फ़ायदा उठाइएगा, और हर हाल में मिडल मैन बन के, मीडिएटर बन के उनसे फ़ायदा उठाएं, आपको फ़ायदा हो जाएगा। नेक्स्ट मिलेंगे इंशाल्लाह ताला अगले हफ्ते। खुश रहें। खुदा हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।